अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरजाना रुई असलम और ये है मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगवाकारों और उनके हवारियों की प्लानिंग रोज़ अव्वल से ही है। यानी ये नहायत प्लानिंग के साथ मुनज़्ज़म अंदाज में अपना काम कर रहे हैं। उनका एक मखसूस दायरा कार है जिसमें ये घूमते रहते हैं। ये अपने ताफ़ुन ज़दा सोच के तहत नहायत मुनज़्ज़म अंदाज में काम कर रहे हैं। जिस बच्चे के बारे में वो कहते हैं कि ये पढ़ी लिखी नहीं है, इसके बाप ने इसको कभी स्कूल नहीं भेजा, इसे तो नाम भी लिखना नहीं आता, इसी बच्चे के लिखे हुए ख़त का ये चर्चा इब्तदाई दिन से कर रहे हैं। मसलन ये कि जब ये बच्ची कराची से आई थी तो एक ख़त अपनी अलमारी में वालिदैन के नाम लिख कर रख के आई थी। अभी तक वो ख़त गुमशुदा है, जो ना उनके वालिदैन को मिल सका और ना ही उन इदारों को जो उनके घर का जायज़ा लेने इब्तदाई दिनों में आए थे। अब जो ये ख़त मंजर आम पर है, यानी इन दिनों जो ख़त बच्ची के नाम से गर्दिश कर रहा है, ये ना इंग्लिश में है ना उर्दू में। ये जिस अंदाज में लिखा गया है ये नहायत अहमकाना है। दूसरों को बेवकूफ़ समझने वाले इसी तरह के खतूत अमूमन लिखा करते हैं, वो भी दूसरे के नाम से। और ये ख़त बाकायदा प्लान के तहत लिखा गया है और अमूमन ये इसी तरह का अंदाज इख्तियार किया जाता है। अव्वल तो ये बच्चे के बारे में ये कहते हैं कि इसे पढ़ना लिखना नहीं आता और फिर इसी के नाम से ख़त भी जारी करते हैं। ऐसा ख़त जिसे मगविया बच्ची ने कभी लिखा ही नहीं। जनाब, ये दोस्ती के लिए पबजी गेम का और दूसरे गेम्स का रास्ता इख्तियार करते हैं और इकरारनामे के तौर पर ये खतूत क्यों लिखवाते हैं? क्या ये नहीं जानते कि नए दौर के बच्चे खतूत नहीं लिखा करते, ये तो मैसेजेस किया करते हैं। कुछ रूढ़ी रूहें हैं जो बच्ची के नाम से यानी मगविया बच्ची के नाम से खतूत लिखवा कर इसे मंजरनामे पर पेश करके इस पर खुद थूक रही हैं और अपने प्लान पर थूक रही हैं और इस थूके को चाट भी रही हैं। अभी मज़ीद खतूत मंजरनामे पर आ सकते हैं। इन तमाम खतूत का पस मंज़र वही होगा, यानी नफ्स मज़मून वही होगा जो अगवाकारों का मकसद है। इसी एक नुक्ते को पकड़कर ये रोज़े अव्वल से चल रहे हैं और रोज़े आखिर तक चलते रहेंगे। क्या है ये नुक्ता? कि मुझे ज़हीर के साथ जाना है, मैंने अपनी पसंद से अपनी मर्ज़ी से उसके साथ शादी कर ली है, ये यही गिरदान इससे करवाते रहेंगे और तोते की तरह रटवाते रहेंगे और कुत्ते की तरह भौंकते रहेंगे। इस तरह मगविया बच्ची का निकाहनामा जाली है, उसी तरह ये तमाम खतूत जाली है। ये ख़त इस काबिल नहीं है कि इनकी नुमाइश की जा सके या इन्हें खोल खोल कर बयान किया जा सके। जनाब, एक बात की वजाहत यहाँ ये भी ज़रूरी है कि कराची के तमाम प्राइवेट स्कूल, चाहे वो गली कूचों में ही खुले हुए क्यों न हो और कितने ही छोटे क्यों न हो, उनमें बच्चों को छोटी उम्र से ही यानी प्रैप से ही लफ्ज़ों को जोड़ना और जुमलों को बनाना, बोलना और उन जुमलों की प्रोनाउंसिएशन पढ़ना और उन्हें बोलना सिखाया जाता है। उसके बाद उन्हें लिखना भी आ ही जाता है। और जो बच्चे इस तरह सीखते हैं प्रेप में, उनकी लिखाई का अंदाज़ एक ख़ास स्टाइल का होता है। तीसरे जमात तक आते आते बच्चा अंग्रेज़ी पढ़ भी लेता है, बोल भी लेता है और लिख भी लेता है, क्योंकि इन स्कूलों का मकसद ही यही होता है कि हम बच्चों को अंग्रेज़ी ज़बान में माहिर बना रहे हैं। और अमूमन जो आम घराने होते हैं जो बड़े स्कूलों की फ़ीस को बर्दाश्त नहीं कर सकते, वही छोटे स्कूलों में डाल देते हैं। और अब तो ये है कि मदरसों में भी बच्चों की अंग्रेज़ी पर लिखने, बोलने और समझने पर ख़ास तवज्जो दी जा रही है, क्योंकि उन्हें जदीद दौर से आशना कराना है, जदीद दुनिया में मुतारिफ़ कराना है और उन्हें जदीद अंदाज से मजहबी तालीम देना है। इस हवाले से ये अगवाकार इन मालूमात के हवाले से बहुत पीछे रह गए हैं। जहाँ तक रोमन ज़बान का ताल्लुक़ है, इसका भी एक ख़ास अंदाज़ और स्टाइल होता है।
جو لوگ خصوصاً رومن کے بارے میں جانتے ہیں وہ اسے ایک مخصوص انداز سے لکھتے ہیں اور پتہ چل جاتا ہے کہ کون اس رومن کو جانتا ہے اور کون نہیں جانتا ہے۔ رومن لکھنے والے اگر اس سے واقف ہیں، اس کے انداز سے واقف ہیں، تو وہ چاہے کسی کونے خدرے کے، کسی گاؤں دیہات کے، کسی کھو کے رہنے والے ہوں یا کسی بڑے شہر کے، وہ اسی انداز میں لکھتے ہیں جو اس کا خاص اسٹائل ہوتا ہے۔ ابتدائی دنوں میں مغویہ بچی کے ویڈیوز بنائے جاتے تھے، اس کے ویڈیو انٹرویو پیش کیے جاتے تھے اور اس کے ویڈیو پیغامات جاری کیے جاتے تھے، جس کا خاص مقصد دوسروں کو ذلیل کرنا تھا۔ جو اس کے خاندان کے لوگ تھے اور اس کے والدین سے ریلیٹڈ لوگ تھے، ان کو ذلیل کرنا اور ان کا ساتھ دینے والے لوگ ہیں انہیں ذلیل کرنا خاص مقصد تھا۔ لیکن جب سے ان ویڈیوز پر، بچی کے انٹرویوز پر پابندی لگائی گئی ہے، یہ ایک انوکھا طریقہ ڈھونڈا گیا ہے جو بہت ہی فرسودہ ہے اور زمانہ قدیم کا ہے۔ اس بچی کے تو فرشتوں کو بھی خبر نہ ہوگی کہ اس کے نام سے یہ خطوط لکھے جا رہے ہیں۔ 3 برس تک جو لوگ پب جی گیم کو یا دوسرے گیمز کو اپنی شکار پھانسنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، وہ کیا یہ نہیں جانتے کہ یہ خطوں کی تحریر کرنے کا دور نہیں ہے، بلکہ یہ چیٹ کا دور ہے، یہ ای میل کا دور ہے۔ آج کے بچے خط کے دور میں نہیں رہ رہے ہیں، بلکہ وہ ای میل اور چیٹ کے دور میں رہ رہے ہیں، وہ واٹس ایپ کے دور میں رہ رہے ہیں اور یہ جدید طریقے سے واقف ہیں۔ نہ ان کو خط کے کسی اسٹائل کا پتہ ہے، نہ انداز کا۔ لیکن اس بات کا اطمینان رکھیے کہ مغویہ بچی کے نام سے اب کوئی ای میل نہیں آ سکتی۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ اب مزید اس سے نچلا طریقہ اختیار کیا جائے کہ دیوار پھاند کے وہاں داخل ہوا جائے کہ جہاں بچی موجود ہے، یعنی شیلٹر ہوم میں۔ یہ جو بچیوں کو اغوا کرنے کا کام ہے، یہ قدیم دور کا ہے اور اس کو یہ لوگ قدیم انداز سے ہی لے کے چل رہے ہیں، لیکن اس میں پھانسنے کے لیے انہوں نے جو طریقہ کار استعمال کیا ہے اس میں جدید برقی انداز کو شامل کیا ہے۔ برقی پیغامات کے ذریعے یہ بچیوں کو پھانس رہے ہیں، لیکن یہ خطوط وہی پرانے اسٹائل میں لکھ کے جاری کر رہے ہیں۔ اوپر سے ان کی حماقت یہ ہے، جو بہت بڑی حماقت ہے، کہ یہ کہہ چکے ہیں کہ بچی کو نہ لکھنا آتا ہے نہ پڑھنا آتا ہے۔ میں نے اوپر وضاحت کر دی ہے کہ بچی کو کیا آتا ہے اور کیا نہیں آتا ہے۔ کراچی کے بچے کو، چاہے کسی پسماندہ علاقے کا کیوں نہ ہو، چھوٹے بچے کو اگر وہ کسی اسکول میں پڑھتا ہے تو پھر اس کو کچھ نہ کچھ ضرور آتا ہے۔ وہ ٹوٹے پھوٹے انداز میں اردو ضرور لکھ لیتا ہے، اگر اس کی کوئی اپنی زبان ہے، مقامی زبان ہے، تو وہ بھی لکھ لیتا ہے، اور رومن سے زیادہ اچھے انداز میں وہ اردو، انگریزی، سندھی، جو کہ یہاں سندھ میں پڑھائی جاتی ہے، وہ لکھ لیتا ہے، وہ پڑھ بھی لیتا ہے اور وہ بول بھی لیتا ہے۔ انتظار کیجیے اس وقت کا جب یہ پیغامات کے سلسلے کے خاتمے کے بعد یہ جو خطوط کا سلسلہ شروع ہوا ہے، اس کا بھی خاتمہ ہو جائے گا اور اب اور نچلی سطح کا طریقہ کار استعمال کیا جائے گا، جو کہ میں نے اوپر بیان کیا کہ بچی تک رسائی حاصل کرنے کے لیے بجائے کسی شخصیت کو پھانسنے کے یا کوئی خطوط جاری کرنے کے یا کوئی ای میل کے تو خیر نوبت ہی نہیں آئے گی۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ شیلٹر ہوم کی بار کو پھیلایا جائے۔ ہم دعا گو ہے کہ اس طرح نہ ہو اور بچی اپنے والدین کے پاس جلد از جلد پہنچ جائے۔